अमरीकी सदर ट्रंप ने भारत पर टैरिफ 25 से बढ़ाकर 50% कर दिया। रूस से तेल खरीदने पर भारत पर इजाफी तिजारती पाबंदियां भी आयद। डोनाल्ड ट्रंप के दस्तखत के बाद व्हाइट हाउस ने एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जारी कर दिया। इजाफी टैरिफ का इतलाक 21 दिन बाद होगा। व्हाइट हाउस के मुताबिक भारत रूस से बराह रास्ता या बिलवास्ता तेल दरामद कर रहा है। वार्निंग के बावजूद दरामद नहीं रोकी। इजाफी ड्यूटी आयद करना मुनासिब और जरूरी था। सदर ट्रंप का कहना है कि भारत को रूसी तेल खरीदने की कीमत चुकाना होगी। भारतीय वजीर आज़म नरेंद्र मोदी अमरीकी टैरिफ से परेशान 7 साल बाद पहली बार चीन का दौरा करेंगे। ये दौरा 31 अगस्त से शुरू होने वाली शंघाई ताउन के इजलास के सिलसिले में होगा। ये दौरा ऐसे वक्त में हो रहा है जब भारत और अमेरिका के ताल्लुकात कशीदगी का शिकार हैं। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भारत की दरामदात पर सख्त तरीन टैरिफ लगा दिए हैं और उसी तेल की खरीदारी पर मजीद सजा की धमकी भी दी है। ट्रंप ने रूस से तेल खरीदने वालों पर टैरिफ लगाकर बहादुराना काम किया है। साबिक बरतानवी वजीर आज़म बोरिस जॉनसन ने कहा कि अमेरिका ने रूसी तेल खरीदने वालों को आखिरकार सजा दे ही दी। ये ममालिक पुतिन की शैतानी जंगी मशीन को फंड्स फराहम करते हैं। बरतानिया और यूरोपीय ममालिक में रूसी तेल खरीदने वालों पर पाबंदी लगाने की कब हिम्मत होगी। अमरीकी सेनेटर लिंडसे ग्राहम ने भी भारत पर टैरिफ के फैसले को सराहा। 50% टैरिफ लगने पर भारतीय अपोजिशन ने मोदी सरकार को निशाने पर रख लिया। राहुल गांधी ने कहा कि मोदी के हाथ बंधे हैं क्योंकि अडानी के खिलाफ अमेरिका में करप्शन तहकीकात जारी है जिसमें मोदी का नाम भी आ सकता है। मोदी अपनी कमजोरी के बायस भारतीय अवाम के मफादात कुर्बान कर रहे हैं। ट्रंप के इकदाम पर मोदी से फौरी रद्द-ए-अमल का मुतालबा कर दिया। कांग्रेस रहनुमा शशि थरूर का भी 50% टैरिफ पर तशवीश का इजहार। कहा मुल्क की बेइज्जती हो रही है और मोदी खामोश है। टैरिफ नाफिज हुआ तो भारत की बरामदात बुरी तरह मुतासिर होगी। भारतीय वजारत खारिजा ने अमरीकी टैरिफ को अफसोसनाक करार दे दिया। कहा हमारी दरामदात मार्केट के अवामिल और तवानाई की जरूरियात के मुताबिक हैं। कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम जरूरी इक़दाम करेंगे। अमरीकी सदर का यूक्रेन जंग के खात्मे के लिए रूसी सदर से मुलाकात का फैसला। खबर एजेंसी के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप अगले हफ्ते पुतिन से मुलाकात कर सकते हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि पहले पुतिन फिर ज़ेलेंस्की से मुलाकात का इरादा है। व्हाइट हाउस ने भी तस्दीक करते हुए कहा कि ट्रंप यूक्रेनी और रूसी सदर से मुलाकात के लिए तैयार हैं। बलोचिस्तान के ज़िला मस्तूंग में सिक्योरिटी फोर्स की गाड़ी पर दहशतगर्दों का हमला। मेजर समेत 3 जवान वतन पर कुर्बान। ISPR के मुताबिक फिलहाल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों ने सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ी पर बारूदी मवाद से हमला किया। हमले में मेजर रिजवान ताहिर, नाइक इब्ने अमीन और लांस नाइक मोहम्मद यूनुस ने जाम शहादत नोश किया। मेजर रिजवान शहीद ने मुतअद्दिद इंसदादी दहशतगर्दी ऑपरेशन में जुर्रतमंदी से क़यादत की थी। सिक्योरिटी फोर्सेस के जवाबी ऑपरेशन में फिलहाल हिंदुस्तान के 4 दहशतगर्द हलाक। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मस्तूंग धमाके की शदीद मजम्मत। शहीद पाक फौज के जवानों को खिराज अकीदत। जवाबी कार्रवाई पर 4 दहशतगर्दों की हलाकत पर फोर्सेस को खिराज तहसीन पेश। कहा पाक फौज के जवान मुल्क की हिफाजत के लिए सीसा पिलाई हुई दीवार की तरह खड़े हैं। मुल्क से हर किस्म की दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की भी दहशतगर्द हमले की मजम्मत। गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी का वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से टेलीफोनिक रब्ता। MWM ने ज़ायरीन के काफ़िले की रवानगी मुअख्खर कर दी। कामरान टेसोरी ने कहा मोहसिन नकवी ने सिक्योरिटी मसाइल का बताया। मानते हैं सिक्योरिटी फराहम करना रियासत की जिम्मेदारी है। हमने ज़ायरीन के मसले को हल करना है। ज़ायरीन की क़यादत से दोपहर को दोबारा मुलाकात तय है। इराक़ी हुकूमत से जारी वीज़ों की मुद्दत बढ़ाने पर भी बात करेंगे। अमरीकी रियासत जॉर्जिया में आर्मी बेस पर हमला करने वाला अमरीकी फौजी निकला। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक आर्मी बेस फोर्ट स्टीवर्ट में फौजी एहलकारों पर गोलियां चलाने वाला साबिक फौजी एहलकार है। हमले में 5 फौजी जख्मी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का वाक़े पर इजहार अफसोस। कहा जख्मी 2 फौजियों की हालत तशवीशनाक है।
اسپین نے امریکی ساختہ F-35 لڑاکا طیارے خریدنے کا منصوبہ ترک کر دیا۔ یورپی ساختہ یورو فائٹر یا فیوچر کامبیٹ ایئر سسٹم میں سے کسی ایک پر غور۔ فیصلہ دفاع پر 10.5 ارب یورو خرچ کرنے کے منصوبے کے پیش نظر کیا گیا ہے۔ اسرائیل فلسطینیوں کی روزانہ لاکھوں فون کالز ریکارڈ کر رہا ہے۔ مائیکروسافٹ اس کام میں اسرائیل کا مددگار ہے۔ ڈیٹا کو گرفتاریوں اور فضائی حملوں کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ برطانوی خبر رساں ادارے گارڈین کا انکشاف۔ رپورٹ کے مطابق فلسطینیوں کی سخت نگرانی کا نظام 2022 میں فعال کیا گیا۔ 1 گھنٹے میں 10 لاکھ کالز ریکارڈ ہو سکتی ہیں۔ ادھر غیر ملکی میڈیا کے مطابق اسرائیلی آرمی چیف نے غزہ پر مکمل قبضے کے منصوبے کی مخالفت کر دی۔ سیکورٹی کونسل اجلاس میں آرمی چیف ایال زامیر نے موقف اپنایا کہ غزہ پر مکمل قبضے کی کوشش اسرائیلی فوج کو طویل جنگی دلدل میں دھکیل سکتی ہے۔ امریکی ریاست شمالی ایریزونا میں چھوٹا طیارہ گر کر تباہ، حادثے میں 4 افراد ہلاک۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق حادثے کا شکار طیارہ میڈیکل ٹرانسپورٹ ایئر کرافٹ تھا۔ طیارہ ایک مریض کو لینے اسپتال جا رہا تھا۔ لینڈنگ کے دوران حادثے کا شکار ہوا۔ ایپل کی امریکی معیشت میں مزید $100 ارب کی سرمایہ کاری۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ایپل امریکہ میں واپس آ رہا ہے۔ مائکرو چپس اور سیمی کنڈکٹرز پر بڑے ٹیرف لگانے جا رہے ہیں۔ چپس اور سیمی کنڈکٹرز امریکہ میں بنیں گے تو کوئی ٹیکس نہیں لگے گا۔ بگ بیوٹیفل بل کی منظوری سے معیشت میں مزید بہتری آ رہی ہے۔ 1 سال پہلے تک امریکہ کو دیوالیہ قرار دیا جا چکا تھا۔ مہنگائی میں کمی اور تنخواہوں میں اضافہ ہو رہا ہے۔ امریکی اسٹاک مارکیٹ تاریخ کی بلند ترین سطح پر ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ٹیرف پر بات کرنے کے حق میں نہیں ہوں، برازیلی صدر نے واضح کر دیا۔ کہا وائٹ ہاؤس جا کر ٹرمپ سے بات کرنا ذلت ہوگی۔ امریکہ پر جوابی ٹیرف عائد نہیں کریں گے، مذاکرات جاری رکھیں گے۔ امریکہ نے 1964 کے فوجی انقلاب میں مداخلت کی تھی، اب دوبارہ امریکی مداخلت ناقابل قبول ہے۔ امریکی ریاست جارجیا میں آرمی بیس پر حملہ کرنے والا امریکی فوجی نکلا۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق آرمی بیس فورٹ سٹیورٹ میں فوجی اہلکاروں پر گولیاں چلانے والا سابق امریکی فوجی ہے۔ حملے میں 5 فوجیوں کے زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا واقعے پر اظہار افسوس، کہا زخمی 2 فوجیوں کی حالت تشویشناک ہے۔ گانا میں فوجی ہیلی کاپٹر گر کر تباہ، 2 وزراء سمیت 8 افراد جاں بحق۔ ہیلی کاپٹر میں عملے کے 3 افراد اور 5 مسافر موجود تھے۔ حادثے کی وجوہات تاحال معلوم نہ ہو سکیں۔ امریکی صدر ٹرمپ نے بھارت پر ٹیرف 25 سے بڑھا کر 50% کر دیا۔ روس سے تیل خریدنے پر بھارت پر اضافی تجارتی پابندیاں بھی عائد۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے دستخط کے بعد وائٹ ہاؤس نے ایگزیکٹو آرڈر جاری کر دیا۔ اضافی ٹیرف کا اطلاق 21 دن بعد ہوگا۔ وائٹ ہاؤس کے مطابق بھارت روس سے براہ راست اور بالواسطہ تیل درآمد کر رہا ہے۔ وارننگ کے باوجود درآمد نہیں روکی۔ اضافی ڈیوٹی عائد کرنا مناسب اور ضروری تھا۔ صدر ٹرمپ نے اقدامات بین الاقوامی ہنگامی اختیارات کے تحت اٹھائے۔ صدر ٹرمپ کا کہنا تھا کہ بھارت کو روسی تیل خریدنے کی قیمت چکانا ہوگی۔ روس سے قربت اور تجارتی روابط پر بھارت کو مزید سزا ملے گی۔ ڈونلڈ ٹرمپ بھارتی معیشت کو مردہ قرار دے چکے ہیں۔ ٹرمپ ایران کے ساتھ لین دین پر پہلے بھی 7 بھارتی کمپنیز پر پابندی لگا چکے ہیں۔ خبر ایجنسی کے مطابق مودی حکومت کی ہٹ دھرمی کے باعث امریکہ بھارت مذاکرات کے 5 دور ناکام ہو چکے۔ تجارتی کشیدگی کے باعث $190 ارب کی 2 طرفہ تجارت خطرے میں پڑ گئی ہے۔ ادھر بھارتی وزیر خارجہ نے امریکی ٹیرف کو افسوسناک قرار دے دیا۔ کہا ہماری درآمدات مارکیٹ کے عوامل اور توانائی کی ضروریات کے مطابق ہیں۔ قومی مفادات کے تحفظ کے لیے تمام ضروری اقدامات کریں گے۔